यीशु मसीह के असीम और खूबसूरत नाम में अशुभ मैं आप सबको सलाम अर्ज करता हूँ। तमाम डायरेक्ट टीवी देखने वाले नाज़रीन को मेरी तरफ से प्यार भरा सलाम कबूल हो। हमारे चैनल को देखें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि और भी लोगों तक खुदा का कलाम पहुँच सके। और अगर आप मेरे साथ फेसबुक पर अटैच होना चाहते हैं तो मुश्ताक चन्ना के नाम पर आप मुझे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजें ताकि आप मेरे साथ लाइव भी खुदा के ज़िंदा कलाम को सुन सकें। तो पिछले संडे हमारा क्या मज़मून था? ईमान। क्या मज़मून था? और इब्रानियों का खत उसका 11वां बाब और उसकी पहली आयत हमारी सनदी आयत थी जिसमें लिखा है कि अब ईमान उम्मीद की हुई चीजों का एतमाद और अनदेखी चीजों का सबूत है। यदि ईमान अनदेखी चीजों का सबूत है, यदि वो चीजें जो आपको नजर नहीं आती और आप ईमान के साथ हर रोज बोलते हैं कि वो चीजें मुझे मिल गई हैं, मिल जाएंगी, ईमान के साथ आप उन चीजों पर यकीन कर लेते हैं, खुदा पर भरोसा रखते हैं, बिलीव करते हैं, ट्रस्ट करते हैं कि वो चीजें मुझे मिल गई हैं और वो मुझे मिल जाएंगी, तो मुकर्रा वक्त पर वो आपको मिल जाएंगी। क्योंकि सुलेमान कहता है हर एक बात का जो ज़मीन पर है, हर एक बात का एक वक्त मुकर्रर है। पैदा होने का, मरने का, खुशी का, गम का, दरख्त लगाने का, दरख्त उगाड़ने का, और इसी तरह दुआ करने का एक वक्त है, दुआ के जवाब का भी एक वक्त है, हासिल करने का एक वक्त है, खो देने का एक वक्त है, मकान बनाने का एक वक्त है, ढा देने का एक वक्त है। तो इसी तरह खुदा भी मुकर्रा वक्त पर हमें सब कुछ मुहैया करता है क्योंकि उसका नाम यहोवा यरी है। हालेलुया। और हमने ईमान के तल्लुक से खुदा के ज़िंदा कलाम में से बहुत सारी बातें जो है वो सीखी हैं कि बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है। उसके पास आने वालों को ईमान लाना चाहिए कि वो मौजूद है और अपने ताबों को बदला देता है। इसी तरह हमने अमाल की किताब के 16वें बाब में से सीखा 31वीं आयत में दरोगा और उसके खानदान जो है, जब उन्होंने इस माजरा को देखा कि कैद खाने की न्यू हिल गई है, कैदी भाग गए हैं, तो लिखा कि उन्होंने कहा ऐ साहबो हम क्या करें कि निजात पाए। तो पौलुस और सिलास ने कहा कि तू ईमान ला ताकि तू और तेरा घराना निजात पाए। और इसी तरह हम देखते हैं अमाल की किताब के 8वें बाब में वहां पर एक शख्स का नाम है हबशी खोजा, तो उसको भी खुदा के बंदा फिलिप्पस ने कहा अगर तू दिलो जान से ईमान लाए तो तू बपतिस्मा ले सकता है। उसने कहा मैं ईमान लाता हूं कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है। फिर उसने रथ को खड़ा करने का हुक्म दिया और फिर फिलिप्पस मुबशर ने उसको पानी का बपतिस्मा दिया। और इसी तरह हम मरकस की जीन 16वें बाब में से भी हमने ये सीखा कि जाओ और सारी खलक के सामने अंजीर की मुनादी करो और जो भी कोई शख्स ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा, और जो ईमान ना लाए वो मुजरम ठहराया जाएगा। और ईमान लाने वालों के दरमियान ये मोर्चे होंगे, वो मेरे नाम से बदरूहों को निकालेंगे, नई नई जुबानें बोलेंगे, सांपों को उठा लेंगे, हलाक करने वाली चीज लेंगे, उन्हें कोई नुकसान ना पहुंचेगा, और वो बीमारों पर हाथ रखेंगे तो बीमार अच्छे हो जाएंगे। ये किन के दरमियान मोर्चे होंगे? ईमान लाने वालों के दरमियान। अगर आप यीशु पर ईमान ला चुके हैं तो फिर यीशु मसीह ने आपके साथ ये वादा किया है तुमको हरगिज़ किसी चीज से कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, बल्कि तुम मर भी जाओगे तो भी तुम जिंदा रहोगे। और जो जिंदा है मुझ पर ईमान लाता है वो कभी ना मरेगा। तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो। यीशु मसीह ने भी ईमान पर ही जोर दिया है और बगैर ईमान के किसी को यीशु मसीह ने शिफा नहीं दी है। आप जानते हो वो अपनों के पास गया और वहां पर लिखा बहुत सारे मौजज़ात ना दिखा सका उनकी कम इत्तेकादी की वजह से। इसलिए ईमान जो है ये बहुत ही जरूरी है। और आज हम आगे बढ़ेंगे
اور ایمان کی قسموں کے تعلق سے سیکھیں گے کہ ایمان جو ہے وہ کتنی قسم کا ہے. اور جب ہم سیکھ جائیں گے تو پھر آپ نے اپنی زندگی میں جو ہے وہ دیکھنا ہے, جانچنا ہے, پرکھنا ہے کہ ہمارے پاس کون سا ایمان ہے. آئے میرے ساتھ آج تفصیل کے ساتھ خدا کے زندہ کلام کو سیکھیے گا. نمبر 1, زندہ ایمان. کون سا ایمان ہے؟ زندہ ایمان. زندہ کس کو کہتے ہیں؟ جس میں بدن بھی ہو, روح بھی ہو, جان بھی ہو, اس کو زندہ کہتے ہیں. جس میں یہ تینوں چیزیں پائی جاتی ہوں وہ زندہ کہلاتا ہے. اسی طرح یعقوب کے خط میں لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص ایمان رکھتا ہے لیکن اس کے ساتھ عمل نہیں کرتا تو اس کا ایمان مردہ ایمان ہے. لیکن اگر کوئی شخص ایمان بھی رکھتا ہے, عمل بھی کرتا ہے, تو اس کا ایمان زندہ ایمان ہے. اب ایمان تو سارے لوگ رکھتے ہیں. بائبل ہمیں بتاتی ہے ایمان تو شیاطین بھی رکھتے ہیں. شیطان لوگ بھی جو الٹے سیدھے کام کرتے ہیں وہ بھی خدا پر ایمان رکھتے ہیں کہ خدا ہے اور وہ ہمیں کھانے کو دیتا ہے, ہمیں پینے کو دیتا ہے, ہمیں رہنے کو دیتا ہے, زندگی دیتا ہے, صحت دیتا ہے, اپنا می جو ہے نیک اور بد دونوں پر برساتا ہے, اپنا سورج نیک اور بد دونوں پر چمکاتا ہے. یہ ایمان سب کا ہے. لیکن اگر اس کے ساتھ عمل نہیں ہے, بندہ ایمان بھی رکھ رہا ہے جی میں ایماندار ہوں, شراب بھی پی رہا ہے, بندہ گالیاں بھی نکال رہا ہے, کہتا میں ایماندار ہوں, بندہ غلط بزنس بھی کر رہا ہے, جھوٹ بھی بول رہا ہے, کہتا ہے میں ایماندار ہوں, بندہ ہدیہ بھی دے رہا ہے, تحریکیاں بھی دے رہا ہے, بندہ دیکھے بھی دے رہا ہے, چرچ میں آ کر تالی بھی بجا رہا ہے, گیت بھی گا رہا ہے اور کہتا میں ایماندار ہوں, پر اس کے ساتھ عمل نہیں ہے تو اس کا ایمان زندہ ایمان نہیں ہے. اس کا ایمان مردہ ایمان ہے. اور مردہ ایمان کچھ بھی نہیں کر سکتا. مردہ ایمان کچھ حاصل نہیں کر سکتا کیونکہ بغیر ایمان کو اس کے پسند آنا ناممکن ہے. اور یہ کون سا ایمان ہے جو خدا کو پسند ہے؟ زندہ ایمان. ہاللیلویہ. جس کے ساتھ آپ عمل بھی کرتے ہیں, آپ کے اعمال بھی درست ہیں, کیونکہ ملاکی کی کتاب میں لکھا ہے تمہارے اعمال کے سبب سے خداوند کے مذبح پر آہو ڈالا اور آنسوؤں کی ایسی کثرت ہے کہ نہ وہ تمہارے ہدیے کو دیکھے گا اور نہ تمہاری ہاتھ کی نظر کو خوشی سے قبول کرے گا. اگر آپ کے اعمال ٹھیک نہیں ہیں, یعنی کام ٹھیک نہیں ہے, روشیں ٹھیک نہیں ہیں, کھانا پینا ٹھیک نہیں ہے, اٹھنا بیٹھنا ٹھیک نہیں ہے, چلنا پھرنا ٹھیک نہیں ہے, خدا کے ساتھ آپ نہیں چل رہے, آپ خدا کی فرما برداری میں نہیں ہیں, آپ خدا کے خوف میں نہیں ہیں, تو آپ کا ایمان مردہ ایمان ہے. اور مردہ ایمان معجزہ نہیں کر سکتا. ہاللیلویہ. مردہ ایمان شفا حاصل نہیں کر سکتا. مردہ ایمان دل کی مرادیں حاصل نہیں کر سکتا. مردہ ایمان دعاؤں کا جواب جو ہے وہ حاصل نہیں کر سکتا. اس لیے خدا کا بندہ یعقوب, میرے ساتھ یعقوب کا خط نکالے رہیے گا. یعقوب کا خط نکال لیجئے میرے ساتھ. یعقوب کا عام خط ہے اور اس کا دوسرا باب نکال لیجئے میرے ساتھ. اس کی 17 میں لکھا ہے اسی طرح ایمان بھی اگر اس کے ساتھ عمل نہ ہو تو اپنی ذات میں مردہ ہے. بلکہ کوئی کہہ سکتا ہے کہ تو ایماندار ہے اور میں عمل کرنے والا ہوں, تو اپنا ایمان بغیر عمل کے مجھے دکھا اور میں اپنا ایمان عمل سے تجھے دکھاؤں گا. ٹھیک ہے جی. یعنی دو شخص ہیں, دونوں ایماندار ہیں, لیکن ایک شخص عمل کرتا ہے, اس کے پاس زندہ ایمان ہے, اور ایک شخص عمل نہیں ساتھ کر رہا, اس کے پاس مردہ ایمان ہے. یہ دو قسموں کا ایمان, مردہ ایمان اور زندہ ایمان. جس کے ساتھ عمل ہے وہ زندہ اور جس کے ساتھ عمل نہیں ہے وہ مردہ ایمان ہے. اور آگے لکھا ہوا ہے تو اس بات پر ایمان رکھتا ہے کہ خدا ایک ہی ہے, خیر اچھا کرتا ہے. شیاطین بھی ایمان رکھتے اور تھرتھراتے ہیں. تو ایمان رکھتا ہے, یہ بہت اچھی بات ہے. شیاطین بھی ایمان رکھتے ہیں, وہ بھی تھرتھراتے ہیں, وہ بھی خدا سے ڈرتے ہیں, کانپتے ہیں خدا کی حضوری میں, لیکن ان کے ساتھ اعمال ٹھیک نہیں ہے.
اگر لکھا مگر اے نکمے آدمی کیا تو یہ بھی نہیں جانتا کہ ایمان بغیر عمل کے بیکار ہے. بیکار ایمان ہے، مردہ ایمان ہے اگر اس کے ساتھ عمل نہیں ہے. جب ہمارے باپ ابراہیم نے اپنے بیٹے اسحاق کو قربان گاہ پر قربان کیا تو کیا وہ عمل سے راست باز نہ ٹھہرا؟ اس نے عمل کیا. اس لیے خدا نے کہا آج تک بھی ابراہیم کو ایمانداروں کا باپ گنا جاتا ہے اور سمجھا جاتا ہے. اور کئی لوگ تو جب کوئی مر جاتا تو اس وقت دعا کرتے ہیں اس کی روح کو ابراہیم کی گود میں جگہ دینا. وجہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ ایمانداروں کا باپ ہے. اور آپ جانتے ہیں جب خدا نے اس کو اسحاق دیا تو جب وہ بڑا ہو گیا تو خدا نے کہا تو جس سے سب سے زیادہ پیار کرتا ہے اس کو میرے لیے قربان کر دے. تو اس نے کیا کہ نہیں؟ عمل کیا کہ نہیں؟ کل میں وزٹ کرنے کے لیے گیا تو میں نے کلام سنایا داؤد کے تعلق سے 57 زبور میں سے، اور وہاں پر لکھا کہ میں صبح سویرے جاگ اٹھوں گا اور تیرے لوگوں میں تیرا شکر کروں گا. تو مجھے کسی نے کہا بھائی صاحب صبح سویرے تو نیند جو ہے وہ بڑی میٹھی آتی ہے. تو میں نے کہا نیند ہی کی تو قربانی دینی ہے آپ نے. صبح سویرے سب کو نیند بڑی میٹھی آتی ہے. میں نے کہا نیند کی آپ نے قربانی دینی ہے. ہاللیلویا. اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم جو ہے وہ عمل سے راست باز ٹھہرا ہے. اس نے عمل کیا ہے، صرف خالی ایمان نہیں رکھا بلکہ سب سے جو پیاری چیز تھی اپنا بیٹا اس کو لے کر وہ کوہ موریا کے پہاڑ پر چلا گیا. بیٹا کہتا ہے لکڑی بھی موجود ہے، آگ بھی موجود ہے، لیکن برا کہاں ہے؟ اس نے ایمان سے کہہ دیا خدا مہیا کرے گا. یہ ہے ایمان، خدا مہیا کرے گا. ہاللیلویا. وہ ساتھ نہیں لے کر گئے، وہ ساتھ تو اسحاق کو لے کر گیا تھا، لیکن اس نے ایمان سے کہہ دیا یہ ہے ایمان. اس نے کہہ دیا خدا مہیا کرے گا. وہ جانتا تھا کہ خدا نے اتنے سالوں کے بعد مجھے بیٹا دیا ہے، خدا مجھے آزما رہا ہے، خدا میرے ایمان کو چیک کر رہا ہے، میرے ایمان کی آزمائش ہو رہی ہے. اس لیے اس نے اپنے بیٹے سے کہہ دیا ایمان کے ساتھ بیٹا خدا مہیا کرے گا. اور جب اس نے اس کو باندھ دیا چھری چلانے لگا تو خدا نے کہا ابراہیم ابراہیم لڑکے پر چھری نہ چلا کیونکہ میں جان گیا ہوں کہ تم مجھ سے زیادہ کسی سے محبت نہیں کرتا. اور پھر اس نے کیا کہا پیچھے مڑ کر دیکھ، ایک مینڈا جس کے سینگ جھاڑی میں اٹکے ہوئے ہیں اس کو لے اور اس کو ذبح کر. خدا نے مہیا کیا کہ نہیں؟ تو جب میں اور آپ ایمان سے کہیں گے خدا ہمیں فلان چیز مہیا کرے گا تو خدا کرے گا. ہر روز کہیں خداوند نے کر دیا ہے، خدا مقررہ وقت پر ہمیں مہیا کرے گا. پریز گاڈ. کل دوپہر کو ایک بڑی لہر آئی تھی میرے اوپر. میں اکیلا دعا کر رہا تھا اور میں خداوند کی شکر گزاری کر رہا تھا کہ خداوند تو نے اتنے بڑے آسمان کو بغیر کسی پلر پہ کھڑا کیا ہوا ہے، تو نے پانی کے اوپر زمین کی بنیاد کو ڈالا ہے، تو پتھروں میں سے ابراہیم کی اولاد پیدا کر سکتا ہے، جہاں پر نہیں بکھیرتا وہاں سے بھی اکٹھا کرنے کی قدرت رکھتا ہے. یعنی میں ایمان کے ساتھ خدا کی شکر گزاری کر رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ خداوند تو سب کچھ مہیا کرتا ہے، تو یہوہ یری ہے، تو ہمارے مانگنے سے پہلے ہی جانتا ہے کہ ہم کن کن چیزوں کے محتاج. بڑا خدا کا مسئلہ جو ہے وہ ٹھہرا ہوا تھا. آپ بھی اس طرح سے خدا کی حضوری میں دعا کیا کریں، خداوند کی شکر گزاری کیا کریں ایمان کے ساتھ. آپ ابراہیم کی طرح کہہ دیں خدا مہیا کرے گا. ہاللیلویا. ہم یہوہ یری پر ایمان رکھتے ہیں اس لیے خدا کیا کرے گا؟ مہیا کرے گا. تھوڑا سا ہم آگے بڑھیں گے. 23ویں آیت میں لکھا ہے 22ویں آیت میں بس تو نے دیکھ لیا کہ ایمان نے اس کے اعمال کے ساتھ مل کر اثر کیا. زندہ ایمان اثر کرتا ہے بھائی، مردہ ایمان اثر نہیں کرتا، زندہ ایمان اثر کرتا ہے. اور آگے لکھا ہے اور اعمال سے ایمان کامل ہوا. اعمال کے بغیر ایمان کامل نہیں ہے. آگے لکھا ہوا ہے نوشتہ پورا ہوا کہ ابراہیم خدا پر ایمان لایا اور یہ اس کے لیے راست بازی گنا گیا اور وہ خدا کا دوست کہلایا. بس تم نے دیکھ لیا کہ انسان صرف ایمان ہی سے نہیں بلکہ اعمال سے راست باز ٹھہرتا ہے. اسی طرح رہب بادشاہ بھی جب اس نے قاصدوں کو اپنے گھر سے اتارا اور دوسری راہ سے رخصت کیا تو کیا اعمال سے راست باز نہ ٹھہری؟ گر جیسے بدن بغیر روح کے مردہ ہے ویسے ہی ایمان بھی بغیر اعمال کے مردہ ہے. یہ ہم نے دو طرح کا ایمان سیکھ لیا ہے، زندہ ایمان اور مردہ ایمان.
اور اب ایک اور ایمان ہم سیکھنے والے ہیں، کمزور ایمان۔ کون سا ایمان؟ کمزور ایمان۔ کمزور ایمان۔ مثال کے طور پر ایک شخص جس مسیح پر ایمان بھی رکھتا ہے، اس نے توبہ کر لیا، بپتسمہ لیا ہے، اور پادری صاحب گاؤں میں نہیں ہے یا اپنے گھر میں نہیں ہے، کسی میں بدرو آ گئی ہے یا کوئی شخص بیمار ہے، اور وہ ایماندار شخص اب ڈر رہا ہے کہ اگر میں نے دعا کی نا تو ایسا نہ ہو کہ یہ بدرو میرے اندر آ جائے، ایسا نہ ہو کہ یہ بیماری مجھے لگ جائے۔ جس میں آج کل کرونا وائرس چل رہا ہے، تو آج جو کمزور ایمان والے لوگ ہیں وہ کسی سے ہاتھ نہیں ملاتے، کسی کو گلے نہیں ملتے، بڑی پرہیزگاری ہو رہی ہے کہ کہیں وہ کرونا وائرس ہم میں نہ آ جائے۔ یہ ایمان کون سا ہے؟ یہ کمزور ایمان ہے۔ میں نے کئی ایماندار لوگوں کو دیکھا، ان کا بڑا ایمان کمزور ہے۔ میں نے کئی پاسٹروں کو دیکھا، ان کا ایمان بڑا کمزور ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو جائے، کہیں ویسا نہ ہو جائے، ہم تو جی گھروں میں لاک ڈاؤن ہے، ہم تو گھروں میں بیٹھے ہوئے، ہم تو وزٹ پر نہیں جا رہے، ہم تو کسی سے مل نہیں رہے، ہم تو بڑی پرہیزگاری کر رہے ہیں، ہم تو ہر وقت ماسک استعمال کرتے ہیں، بار بار ہاتھ دھوتے ہیں تاکہ کہیں کرونا ہمیں نہ ہو جائے۔ یہ کمزور ایمان ہے۔ دیکھیں، جب سے کرونا ہوا ہے میں نے کوئی ماسک کا استعمال نہیں کیا، میں سب سے ہاتھ ملاتا ہوں، سب کو ملتا ہوں، کیونکہ میرا ایمان ہے کہ میرا بچانے والا زندہ ہے۔ ہاللیلویہ، پریز گاڈ۔ اپنے ایمان کو دیکھیں کہ آپ کون سے ایمان پر کھڑے ہیں، آپ کے پاس کون سا ایمان ہے۔ کمزور ایمان کچھ نہیں کر سکتا۔ جیسے کمزور بندہ جو ہے نا وہ وزن نہیں اٹھا سکتا، ویسے ہی کمزور ایمان والا بندہ کچھ نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کا ایمان کیا ہے؟ کمزور ہے۔ ایک اور ایمان ہے شکی ایمان۔ کون سا ایمان؟ شکی ایمان، شک والا ایمان۔ یعقوب کے ہی خط میں لکھا ہوا ہے، میرے ساتھ آپ نکال سکتے ہیں، پہلا باب اور اس کی 6 آیت میں لکھا، مگر ایمان سے مانگے اور کچھ شک نہ کرے، کیونکہ شک کرنے والا سمندر کی لہر کی مانند ہے جو ہوا سے بہتی اور اچھلتی ہے۔ ایسا آدمی یہ نہ سمجھے کہ مجھے خداوند سے کچھ ملے گا، وہ شخص دو دلا ہے اور اپنی سب باتوں میں بے قیام ہے۔ ایسا شخص جو شک کرتا ہے کہ اچھا دعا تو کر لی ہے یا دعا کروا لی ہے، اب پتہ نہیں خدا نے سننی ہے کہ نہیں سننی۔ یا میں نے کئی لوگوں کو دیکھا ہے ابھی ایک سے دعا کرواتے ہیں، اس دعا پر یقین نہیں ہے، یقین نہیں ہے تو پھر کسی اور سے بھی کروا رہے ہیں نا، پھر کسی اور کا فون نمبر بناتے ہیں، اچھا ادھر سے دعا کروائیے، اس پر بھی یقین نہیں ہے، پھر کسی اور کو نمبر بنائیں گے۔ یہ کیا ہے؟ یہ شکی ایمان ہے۔ یہ شکی ایمان ہے، شک ہے کہ جو کچھ ہم نے یا خدا کے خادم نے مانگا ہے وہ پتہ نہیں ہمیں ملے گا یا نہیں ملے گا، پتہ نہیں اس پادری کی خدا نے سننی کہ نہیں سننی، کسی اور کو ہم دعا کرو۔ لیکن خدا کے کلام میں کیا لکھا ہے؟ اگر کوئی بیمار ہو تو کلیسیا کے بزرگوں کو بلائے، اپنی کلیسیا کے بزرگوں کو بلائے اور وہ تیل مل کر اس کے لیے دعا کرے، اور جو دعا ایمان کے ساتھ ہوگی اس کے باعث بیمار بچ جائے گا۔ لاہور پشاور جان دی کوئی لوگ نہیں۔ آمین، ہاللیلویہ۔ بات صرف ایمان کی ہے، جس کو شفا ملنی ہے اس کو یہاں مل جانی ہے۔ تو میں پنجابی چ دسنا ہوں نا، جڑا ایتھے بھوکا اور لاہور بھی بھوکا، جنہوں ایتھے شفا نہیں ملنی انہوں کتے ہور بھی نہیں ملنی۔ وہ پاویں جڑے مرضی پاسٹر کو دعا کرے، جو خدا اپنا ایمان ٹھیک نہیں ہے گا۔ اس لیے اس کو جانچنا چاہیے کہ میرا ایمان کیسا ہے۔ میرا ایمان شکی تو نہیں ہے، اس لیے اس کو اپنے ایمان کی جانچ پڑتال کر لینی چاہیے۔ 5واں ایمان ہے عام ایمان۔ عام ایمان، عام میں اور خاص میں فرق ہوتا ہے کہ نہیں؟ کوئی عام بندہ آ جائے تو انہوں پر سادہ پانی پلا دینے ہیں، کوئی خاص آ جائے تو انہوں واسطے کولڈ ڈرنک آ جاتی ہے۔ عام میں اور خاص میں اتنے فرق ہے۔ عام ایمان جو پوری دنیا رکھتی ہے، خدا کو مانتی ہے، وہ خدا ہے، سب کچھ وہ کرتا ہے، لیکن اس کے مطابق اپنی زندگی نہیں گزارتے۔ عام ایمان سارے لوگ رکھتے ہیں، ساری ڈینومینیشن عام ایمان رکھتی ہیں، لیکن آج میں آپ کو خاص ایمان کے تعلق سے بتاؤں گا۔ خاص ایمان صرف پینٹیکاسٹل لوگ رکھتے ہیں۔
आमीन। ये मैं सरेआम बता रहा हूँ सब लोगों को, और पूरे एतमाद से ये बता रहा हूँ, और पूरी स्टडी से ये बता रहा हूँ। खास ईमान आज सुन लीजिए। रसूलों का गीत अभी आप पढ़ते हैं, ठीक है ना? अकीदे के मतलब ईमान ही है, उस बात पर भी ईमान रखना। और यह है आम ईमान, उस अकीदे पर तो सारे ईमान रखते हैं, सारी डिनोमिनेशंस, सारे लोग, पूरी दुनिया। लेकिन आज आपको खास ईमान बताने वाला हूं। खास ईमान नंबर 1, खुदा के बेटे यीशु पर ईमान रखना कि वो आसमान से आया, खुदा ने उसको भेजा और वो हमारी खातिर कुचला गया, घायल किया गया, हमारी सलामती की खातिर उस पर सियासत हुई, उसी के मार खाने से और उसी के खून बहाए जाने से हम सब ने शिफा पाई है। और फिर वो मरा और दफन हुआ और जिंदा हुआ, आसमान पर चला गया और हमें लेने के लिए आने वाला है। और फिर उसके कलाम पर ईमान रखना, जो कुछ उसने तालीम दी है उन बातों पर ईमान रखना। सिर्फ ईमान ही नहीं रखना बल्कि उसके साथ अमल भी करना। और वो बातें कौन सी हैं? सुन लीजिए जरा ध्यान से। जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा। ईमान लाए, बपतिस्मा ले, और फिर आगे ठहरेगा ना जब तक आग में बला से तुम पर कुव्वत का लिबास नाज़िल ना हो। जब रूह कुदुस तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। फिर रूह के 9 फलों पर ईमान लाना, मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, हिलम, परहेजगारी, ईमानदारी, रास्तबाजी। फिर रूह की 9 नेमतों पर ईमान रखना, फिर रूह की 5 खिदमत पर ईमान रखना, और खुदाई से लेकर मुकाशवा तक एक एक बात पर ईमान रखना और अमल करना। और ईद पेंतिकोस्त पर खास तौर पर ईमान रखना और प्रैक्टिकल करना। ईमान तो सारे रखते हैं ना, सारे ईद पेंतिकोस्त मनाते हैं ना। लेकिन सुन लीजिए, जो गैर जुबानों की मुखालफत करते हैं वो ईद पेंतिकोस्त नहीं मना सकते। ईद पेंतिकोस्त वो मना सकते जो गैर जुबानों पर ईमान ही नहीं सिर्फ रखते बल्कि अमल भी करते, प्रैक्टिकल भी उनके पास है, और वो गैर जुबानें बोलते हैं और वो तरक्की करते हैं। इसको कहते हैं खास ईमान। हालेलुया। तो फिर खास ईमान रखने वाले काम भी खास ही करते हैं। आप पूरी दुनिया की सर्च कर लीजिए, जितनी बड़ी कलीसियाएं हैं और जितने बड़े खातम हैं, वो पेंटिकॉस्टल खातम में मुर्दे भी जिंदा करने वाले हैं। 3 दिन का मुर्दा किया जिंदा, रिनहार्ड बोंके ने 3 दिन का मुर्दा, ठीक है। और बड़े बड़े काम करते हैं, बड़े बड़े मोर्चे करते हैं, क्योंकि बड़ा ईमान, बड़ी सोच और बड़े मोर्चे। हालेलुया। खास ईमान होगा तो फिर खास काम होंगे, आम ईमान होगा तो फिर आम ही काम होंगे। इसलिए ये बड़ा खास ईमान है जो मैं आज आपको बता रहा हूं। एक और ईमान है नंबर 7 पे, बड़ा ईमान। कौन सा ईमान? बड़ा ईमान। ज़बूर नंबर 138 उसकी 8वीं आयत में लिखा है, खुदावन मेरे लिए सब कुछ करेगा। और ज़बूर नंबर 57 में लिखा हुआ है, खुदावन मेरे लिए सब कुछ करता है। बड़ा ईमान, फिर बड़े काम और बड़े मोर्चे आपकी जिंदगी में होंगे। तो जितना ईमान होगा उतना ही काम होगा, जितनी सोच होगी, जितनी आपकी रोया होगी। कलाम ये कहता है, जैसे तेरे दिल के अंदेशे तेरे लिए वैसा ही हो। यानी जैसा तेरा ईमान है वैसा ही खुदा तेरे लिए काम करेगा। जितना बड़ा ईमान होगा खुदा उतने बड़े काम करेगा। ये बात आजमा लीजिएगा। आमीन। और फिर उसके बाद है सवाल है कि हमें क्यों बड़ा ईमान रखना चाहिए? हाँ जी, क्यों बड़ा ईमान रखना चाहिए? प्रेज गॉड, हालेलुया। हमारा खुदा बहुत बड़ा है। कभी गौर कीजिए, कभी रात के टाइम जब आप फ्री हो जाते हैं सारे कामों से, कभी उसकी कुदरत पर गौर कीजिए, उसकी कुदरत के कामों पर गौर कीजिए। आपको अपना खुदा छोटा सा नहीं लगेगा। इसलिए तो लिखा है कि मेरा हाथ छोटा नहीं जो बचा ना सके और मेरा कान भारी नहीं जो सुन ना सके। इसका मतलब है खुदा खुद भी कह रहा है कि मेरा हाथ भी बड़ा है और मैं खुद भी बड़ा हूं और मैं बड़े बड़े काम करने की कुदरत और ताकत रखता हूं। मेरे सामने कोई काम दुश्वार नहीं है, मैं सब कुछ कर सकता हूं। कह दिया उसने रोशनी हो जा तो हुई कि नहीं? कह दिया उसने जमीन बन जाए तो जमीन बनी कि नहीं?
उसने कह दिया आसमान बन जाए तो बना करें, उसने कह दिया सूरज चांद सितारे बन जाए, पहाड़ बन जाए, दरिया बन जाए, समंदर बन जाए, मछलियां निकल आए, जानवर बन जाए, हर एक चीज को उसने हुक्म दे दिया। वो बड़ा खुदा है, पूरी जमीन पर वो सारी चीजें पैदा हो गई। इसलिए हमारा खुदा बड़ा है, इसलिए हमें अपने बड़े खुदा पर बड़ा ईमान रखने की जरूरत है और बड़ी सोच भी रखने की जरूरत है। बड़ी सोच रखें, बड़ा ईमान रखें तो खुदा बड़े काम करेगा आपकी जिंदगी में। आज अपने ईमान को देखिएगा कि हमारे पास कौन सा ईमान है। नंबर 8, छोटा ईमान। कई दफा हम खुदा को बड़ा छोटा सा समझते हैं, कई दफा हम खुदा को महदूद सा समझते हैं, ऐसे ही है ना। लेकिन खुदा क्या है? खुदा तो लामहदूद है। आसमाना उत्ते चढ़ जावा ओथे भी तू, समंदरों पार जा उतरा ओथे भी तू, जमीन में चला जाऊं वहां पर भी तू। हमारा खुदा छोटा नहीं, इसलिए तो लिखा है कि खुदा आसमानों के आसमानों में समा नहीं सकता। उसकी आंखें कुल कायनात को देखती और वो सबको बरकत देती हैं। इसलिए हमारा खुदा छोटा सा नहीं है, वो कहीं भी समा नहीं सकता। वो लामहदूद खुदा है, जितनी बड़ी उसकी कायनात है उससे भी बड़ा खुदा है और वो तीसरे आसमान पर रहता है। आमीन, हालेलुया। और नंबर 9 पे डामाडोल ईमान। कौन सा ईमान? डामाडोल। पंजाबी च आंदे आ बहुते घरां दा परौना भुखा ही रहिंदा। समझ आ रही? डामाडोल ईमान। यीशु यीशु भी कहना ते बालिशाह नूं आपां नहीं छड्डना। इधरों पादरी साहब को दुआ करानी तो उधरों किसी दम वाले को भी लाजमी आपां जाना। हमें क्या लगे, हमें तो शिफा चाहिए, डूबते को तिनके का सहारा। ए फिर भाई जी की करिए, मारते कख पराली हाथ पाना ही पैंदा ना। ये हमारा डामाडोल ईमान है। दो दो तरफ हम ईमान रखते हैं, दो दो बेड़ियों में हम सवार हैं, इसीलिए हमारी दुआएं आसमान तक नहीं जाती। और यही वजह है खुदा हमें पसंद नहीं करता, क्योंकि बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है। उसके पास आने वालों को ईमान लाना चाहिए कि वो मौजूद है और अपने तालबों को बदला देता है। मैं आज आपको बताना चाहता हूं कि जब यीशु मसीह पानी पर चलकर आ रहा था तो शागिर्द कश्ती में थे। तो पहले तो शागिर्द देखकर डर गए, फिर यीशु ने कहा डरो मत, मैं हूं। तो जब पतरस ने देखा, पतरस बड़ा जोशीला था, पतरस ने यीशु को देखा वो पानी पर चलता हुआ आ रहा है, ये तो बड़ी अजीब बात है। कहने लगा मैं भी पानी पर चलना चाहता हूं। और जब तक उसकी नजर यीशु मसीह पर रही, सामने वो देखता रहा, उसका ईमान डामाडोल नहीं हुआ, तब तक वो पानी पर चलता रहा। और जो ही उसने नीचे देखा कि मैं पानी पर चल रहा हूं, ये किਵੇਂ हो सकता, पानी के मतलब किਵੇਂ चल सकता। ईमान डामाडोल हुआ और डूबने लगा। यीशु ने हाथ पकड़कर उसको बाहर निकाल दिया। यह है डामाडोल ईमान। शक ईमान भी इसमें आ जाता है, शक आ जाता है, ईमान हिल जाता है अपनी जगह से, डामाडोल हो जाता है, मुतजलजल हो जाता है। सो ऐसा ईमान जो है वो हमें डुबो देता है, मार देता है। और इसलिए बाइबल में लिखा है बास लोगों ने अपने ईमान के जहाज को गर्क कर दिया है। क्या कर दिया है? गर्क कर दिया है, डुबो दिया है। ऐसा ईमान हमें डुबो देता है जो दो दो बेड़ियों में हम सवार होते हैं, दो दो बातों पर हमारा ईमान होता है। ऐसा ईमान खुदावन को पसंद नहीं है। एक तरफ हो जाए, या खुदा पर ईमान रखें या पर शयातीन पर ईमान रखें। हम खुदा की दुनिया में भी मनते मानते हैं और हम मेलों पर भी जाकर मनते मानते हैं, तो ये डामाडोल ईमान नहीं। दुआ हम यहां पर भी करते हैं, किसी दरबार पर भी हमें जाने का मौका मिले हम वहां पर भी चले जाते हैं, किसी मेले पर जाने का मौका मिले हम वहां पर भी चले जाते हैं। तो ये ईमान कौन सा है? आप जानते हैं यीशु मसीह ने फरमाया जहां 2 या 3 मेरे नाम से जमा होते तो मैं वहां पर मौजूद हूं। तो आपका ईमान नहीं है कि वो यहां पर मौजूद है और वो यहां पर हमारी दुआ सुन लेगा। वो तो तय खाने में आप बैठे तो वहां पर भी सुन लेता है। जहां पर मर्जी आप बैठकर दुआ कर लें, वहां पर आपका खुदा आपकी दुआ को सुन लेता है। इसलिए अपने ईमान को चेक करें। और आखिरी बात, कामिल ईमान। कामिल किसको कहते हैं? कंप्लीट को, जब पूरा हो उसको कामिल कहते हैं, जिसमें कोई कमी ना हो उसको कामिल कहते हैं, जिसमें कोई नुक्स ना हो, कोई ऐब ना हो उसको कामिल कहते हैं। आप जानते हैं जब पुराने अहद नामे में
कुर्बान किए जाते थे तो खुदा ने कहा था यकसा हो, ना रहो और बेऐब हो, ना उसका सींग टूटा हुआ हो, ना उसका दांत टूटा हुआ हो, बल्कि वो बिल्कुल बेऐब हो। हालेलुया। और जो हाबल ने बर्रा पेश किया था वो बिल्कुल बेऐब था और वो खुदा की जुरी में मकबूल हो गया था। इसी तरह जब हम खुदा की जुरी में आकर अपने होंठों की नजर की कुर्बानी खुदावंद की जुरी में गुजरानते हैं, दुआ में जुटते हैं, खुदा की कुर्बान गाह पर आकर अपनी कुर्बानी देते हैं, होंठों की शुक्रगुजारी का हदका खुदा की जुरी में गुजरानते हैं और अपनी मुनाजात और अपनी दुआएं और अपनी दरखास्तें जब हम खुदा की जुरी में रखते हैं तो हमारा ईमान कामल ईमान होना चाहिए। फिर खुदा आपकी सारी दिल की मुरादों को पूरा करेगा। अब सवाल है कि हम कैसे जीते रहेंगे। मेरे साथ इब्रानियों का खत निकालिए और ये आखिरी वाला है जो हम पढ़ने वाले हैं, इसके बाद हम वाइंड अप करने वाले हैं। मेरे साथ इब्रानियों का खत निकालिए और उसका 10वां बाब और 38वें आयत में पढ़ने लगा हूं। 10वां बाब 38वें आयत में यूं लिखा है, मेरा रास्तबाज बंदा ईमान से जीता रहेगा। मेरा, ये नहीं लिखा हुआ मेरा ईमानदार बंदा, पहले क्या आया है? पहले रास्तबाज आया है। मेरा रास्तबाज बंदा ईमान से जीता रहेगा। पहले रास्तबाजी फिर ईमान है। हालेलुया। मेरा रास्तबाज बंदा ईमान से जीता रहेगा और अगर वो हटेगा तो मेरा दिल उससे खुश नहीं होगा। अगर वो मेरे ऊपर ईमान रखने से हट जाएगा, जब उस पर कोई मुसीबत या बीमारी या दुख या परेशानी या इब्लीस आकर उसको पकड़ लेगा, गुर्बत आ जाएगी, हालात बुरे हो जाएंगे या कोई भी मुसीबत आ सकती है, तो मेरा बंदा अगर हट जाएगा तो मेरा दिल उससे खुश नहीं होगा। और आगे क्या लिखा है? लेकिन हम हटने वाले नहीं कि हलाक हों। पौलुस ये कह रहा है, यानी अगर हम हट जाएंगे तो